मसीह यसु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दें। आज हम देखेंगे अपने गुस्से पर कैसे काबू पाएं। इससे पहले भी मैं 2 वीडियोस बना चुका हूँ। पहली वीडियो में मैंने बताया कि पाक कलाम में गुस्से के बारे में क्या बताया गया। दूसरी वीडियो में मैंने बताया कि क्या गुस्से को काबू में रखना मुमकिन है या नहीं। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो वो वीडियोस ज़रूर देखें और ये वीडियो भी आप शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको गुस्से को कंट्रोल करने में मदद मिल सके। और जो मेरे बहन भाई गुस्सा करते हैं ये वीडियो आप उन तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। चले हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, अपने गुस्से पर कैसे काबू पाएं। फ़र्ज़ करें कि आपका जीवन साथी कुछ ऐसा कहता है या करता है जिससे आपको बहुत गुस्सा आ जाता है। जीवन साथी नहीं, यहाँ पे हम बहुत सारे लोगों की एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे हमारे दोस्त, हमारे घर वाले और भी बहुत सारे लोग जिनके साथ हम बहुत अटैच्ड होते हैं, जिनके हम बड़े करीबी होते हैं। अगर वो कुछ ऐसा करते हैं कि उनकी वजह से हमें गुस्सा आता है, मगर आप अपने इस गुस्से को पीने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपके साथी को एहसास होता है कि आप उससे कुछ खफा से हैं और वो आपसे इसकी वजह पूछता है। इससे आप और ज़्यादा चिढ़ने लगते हैं। जब कभी ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो तो आप अपने गुस्से पर कैसे काबू पा सकते हैं। कि कई दफ़ा ऐसे होता है कि हमें किसी पे गुस्सा आता है और हम उससे दूर होने की कोशिश करते हैं। हम उससे कई दफ़ा अपने दिल की बात नहीं बता पाते कि हमें क्यों तुझ पे गुस्सा आ रहा है, लेकिन जब उसको एहसास होता है कि हम उससे खफाएं या हम उससे कुछ कहना चाहते हैं तो वो हमसे मुख्तलिफ़ तरह के अजीब सवाल करता है, तो हम और चिड़चिड़े होना शुरू हो जाते हैं, तो हमें और गुस्सा आता है। मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा जिन पे गौर करने से आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और मोटिवेशन मिलेगी। गुस्से में भड़क उठने से आपकी सेहत खराब हो सकती है। साइंस और तहकीक से पता चलता है कि गुस्से पर काबू ना रखने से आप हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारियों, डिप्रेशन और मैदे के मसाइल का शिकार हो सकते हैं। गुस्सा करने की आदत की वजह से एक शख्स को कुछ और मसाइल का भी सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि नींद की कमी, हद से ज़्यादा परेशानी, जल्द की बीमारियां और दिमाग की नस फटना। इसीलिए पाक कलाम में कहा गया है कि है से बाज आओ और गज़ब को छोड़ दो। ज़बूर उसका 37 बाब और उसकी 8 आयत। पहली बात जिसमें मैंने आपको बताया कि गुस्सा भड़क उठने से आपकी सेहत ख़राब हो सकती है, इसमें मैंने आपको ये बताया कि आप मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों का शिकार हो सकते हो। इसलिए हमें गुस्से को बढ़ावा नहीं देना चाहिए बल्कि अपने गुस्से को ठंडा रखना चाहिए। दूसरी बात जिसको याद रखने की हमें ज़रूरत है वो है गुस्से को दिल में दबाना भी ख़तरनाक हो सकता है। अगर एक शख्स के अंदर गुस्सा उबलता रहता है तो ये एक ऐसी बीमारी की तरह साबित हो सकता है कि जो हमें अंदर ही अंदर नुकसान पहुंचाती है। गुस्से को दबा कर रखने का एक नुकसान ये है कि आपको दूसरों पर शक करने या बात बात पर उन पर नुक्स निकालने की आदत पड़ सकती है। ऐसे रवैये की वजह से आपके जीवन साथी के लिए या आपके दोस्तों के लिए या आपके रिश्तेदारों के लिए या आपकी फैमिली के लिए आपके साथ रहना मुश्किल हो सकता है और आपके रिश्ता, आपका बंधन, आपकी जो रिलेशनशिप है वो भी टूट सकती है, उसमें दरार आ सकती है। इसलिए हमें अपने गुस्से को ठंडा करना चाहिए और हमारे दिल में जो भी बात हो हमें अपने साथी से, अपने दोस्त से, अपनी फैमिली से कह देनी चाहिए ताकि उस बात का कोई अच्छा और बेहतरीन हल निकल सके। दूसरी चीज़, आप गुस्से को काबू में रखने के लिए क्या कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक हस्बैंड वाइफ की एग्जाम्पल दूंगा और इसी तरह के रिलेशन होते हैं दोस्तों के, फैमिली के साथ और मुख्तलिफ तरह के, तो इससे ज़रूर आपको बरकत मिलेगी और आप सीखेंगे। अपने जीवन साथी की खूबियों पर गौर करें। अपने जीवन साथी की 3 ऐसी खूबियां लिखें जो आपको पसंद हैं। अगली बार जब आपको अपने जीवन साथी की किसी भी बात या काम पर गुस्सा आए तो उन खूबियों के बारे में सोचें। ऐसा करने से आप अपने गुस्से पर काबू पाने में कामयाब होंगे और आपको मदद मिलेगी। असूल में मैं आपको 3 चीज़ें बता रहा हूँ। ये ज़रूरी नहीं है कि जस्ट हस्बैंड और वाइफ के लिए, आप अपने दोस्तों के लिए, अपनी फैमिली के लिए भी, जिनके साथ आप बहुत अटैच्ड हो, उनके बड़े करीबी हो, उनकी आप 3 चीज़ें नोटिस करो जो आपको पसंद है। और जब कभी आपको उनके किसी काम पे या किसी बात पे गुस्सा आए तो आप उनकी 3 अच्छी बातों को याद करो, तो आपको गुस्से को काबू में रखने के लिए मदद मिलेगी। गुस्से को काबू रखने के लिए
آپ کیا کر سکتے اس کے لیے دوسری چیز معاف کرنے کی عادت اپنائیں۔ سب سے پہلے تو معاملے کو اپنے جیون ساتھی کی نظر سے دیکھیں یا دیکھنے کی کوشش کریں، اس سے آپ میں ہمدردی کی خوبی پیدا ہوگی۔ اس کے بعد خود سے پوچھیں کیا میرے جیون ساتھی کی غلطی یا ہمارے دوست یا ہمارے کسی فیملی ممبر کی غلطی اتنی ہی بڑی ہے کہ میں اسے معاف نہیں کر سکتا۔ پاک کلام کی ایک آیت جو ہمارے لیے بڑی اس چیز کے لیے حوصلہ افزائی کرتی ہے، امثال اس کا 19 باب اس کی 11 آیت، خطا سے درگزر کرنے میں آدمی کی شان ہے۔ آمین۔ یعنی خطا سے جو آدمی اپنی درگزر کر دیتا ہے یا اس خطا کو معاف کر دیتا ہے تو اسی میں اس کی حقیقی شان اور اس کی عزت ہے۔ آمین۔ اپنے غصے کو قابو میں رکھنے کے لیے تیسری چیز، اپنے احساسات کا اظہار کرتے وقت نرمی سے کام لیں۔ ہمیں اپنے عزیزوں یا اپنے جیون ساتھی یا اپنے دوستوں یا اپنے فیملی ممبرز کو تنقید کرنے کی بجائے اپنے احساسات کو بیان کریں۔ مثال کے طور پر یہ کہنے کی بجائے کہ آپ کو ذرا فکر نہیں ہوتی کہ ایک فون کر کے بتا دوں کہ میں کہاں ہوں، یہ کہیں کہ جب آپ کو کہیں پر دیر ہو جاتی ہے تو مجھے یہ فکر ہوتی ہے کہ آپ سب ٹھیک تو ہے نا۔ نرمی سے اپنے احساسات کا اظہار کرنے سے آپ اپنے غصے پر قابو رکھ سکتے ہیں۔ ایک جگہ پہ پالوس اس چیز کو بڑے ہی خوبصورت طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ جب ہم کسی سے اپنے احساسات کا یا اظہار کرتے ہیں تو ہمیں ایک مزیدار انداز سے کرنا چاہیے۔ تو ہم کلسیوں اس کا 4 باب اس کی 6 آیت پڑھیں گے، جہاں پہ پالوس بتاتے ہیں کہ ہماری باتیں کس طرح ہونی چاہیے۔ آپ کی باتیں ہمیشہ دلکش اور نمک کی طرح ذائقہ دار ہوں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ لوگوں کو کس طرح جواب دینا ہے۔ آمین۔ غصے کو قابو میں رکھنے کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے چوتھا اصول، احترام سے سنیں۔ اپنے احساسات کا اظہار کرنے کے بعد اپنے جیون ساتھی یا اپنے دوستوں یا اپنی فیملی ممبرز کو بولنے کا موقع دیں اور اس سے بیچ میں نہ ٹوک۔ پھر جب وہ اپنی بات ختم کر لیتے ہیں یا کر لیتا ہے تو اس کی بات کو اپنے الفاظ میں دہرائیں یا اس کو دوبارہ بولیں تاکہ یہ پتہ چلے کہ جو کچھ اس نے کہا ہے آپ اسے صحیح طرح بھی سمجھے ہیں۔ جب آپ یہ دونوں کام کریں گے تو آپ کو اپنے غصے پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ یعقوب اس کا 1 باب اس کی 19 آیت لکھا ہوا ہے، ہر ایک سننے میں جلدی کریں لیکن بولنے میں جلدی نہ کریں۔ آمین۔ تو یقیناً آج کے میسیج سے آپ سیکھ گئے ہوں گے کہ ہم اپنے غصے کو قابو میں رکھنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتائی کچھ ایسی باتیں جن سے آپ کو خطرہ ہے۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتائی بات کہ اگر جب ہم غصے میں بھڑک اٹھتے ہیں تو ہم مختلف طرح کی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ دوسری جو میں نے آپ کو چیز بتائی وہ یہ تھی کہ غصے کو دل میں دبانا بھی خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ ہم غصے کو قابو میں رکھنے کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیں اپنے دوستوں کی، اپنے عزیزوں کی، اپنی فیملی ممبرز کی کچھ ایسی خوبیوں کو یاد رکھنا ہے جو ہمیں پسند ہے، وہ ہمارے غصے میں ہمیں کنٹرول کرنے کے لیے مدد دے گی۔ دوسری چیز میں نے آپ کو بتائی معاف کرنے کی عادت اپنائیں۔ تیسری چیز اپنے احساسات کا اظہار پیار کے ساتھ کریں، اور چوتھی چیز بتائی کہ احترام کے ساتھ ہر ایک کی بات کو سنا کریں، اور اس سے ہمیں اپنے غصے کو قابو رکھنے میں بہت زیادہ مدد ملے گی۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہو، ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، اور اس ویڈیو کو ان دوستوں تک، عزیزوں تک، اپنے فیملی ممبرز تک ضرور شیئر کیا کریں جو غصے کا شکار ہیں، تاکہ وہ اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھنا سیکھیں اور اپنے غصے سے باہر نکلیں اور خداوند کو حقیقی طور پہ جانیں جو ایک محبت کا خدا ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔